वबरकातुहू अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दोस्तों, ये मैं जो दम आपको तिलावत करके सुनाने लगा हूँ, ये आयतुश शफ़ा हैं। कुरान पाक की तमाम जो शफ़ा की आयत हैं वो इकट्ठी की गई हैं, उनका मजमुआ है। ये तमाम बीमारियों के लिए जो लाइलाज हैं, ख़तरनाक किस्म की हैं, मुज़ी अमराज़ हैं, उनके लिए आप ये उस मरीज़ को दम सुबह शाम सुनाते रहें, इंशाअल्लाह वो शफा याब हो जाएगा। बेशक वो मरीज़ कैंसर का हो, टीबी का हो, हेपेटाइटिस का हो, जिगर कैंसर का हो, बोन मैरो कैंसर का हो, ब्लड कैंसर का हो, किसी भी किस्म का कैंसर हो, ये मरीज़ इंशाअल्लाह इस दम से ठीक हो जाएगा अल्लाह की मेहरबानी से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वयश्फि सुदूर कौमिन मुमिनीन शिफाउन लिमा फिस सुदूर यखरुजु मिन बुतूनिहा शराबुन मुख्तलिफुन अलवानुहु फीहि शिफाउन लिन्नास वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन व इज़ा मरिज़्तु फहुव यशफ़ीन क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ा यश्फि सुदूर कौमिन मुमिनीन शिफाउन लिमा फिस सुदूर यखरुजु मिन बुतूनिहा शराबुन मुख्तलिफुन अलवानुहु फीहि शिफाउन लिन्नास वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन व इज़ा मरिज़्तु फहुव यशफ़ीन क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ा वयश्फि सुदूर कौमिन मुमिनीन शिफ़ाउन लिमा फिस सुदूर यखरुजु मिन बुतूनिहा शराबुन मुख्तलिफुन अलवानुहु फीहि शिफ़ाउन लिन्नास वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन व इज़ा मरिज़्तु फहुव यशफ़ीन क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ा वयश्फि सुदूर कौमिन मुमिनीन शिफ़ाउन लिमा फिस सुदूर यखरुजु मिन बुतूनिहा शराबुन मुख्तलिफुन अलवानुहु फीहि शिफ़ाउन लिन्नास वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन व इज़ा मरिज़्तु फहुव यशफ़ीन क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ा वयश्फि सुदूर कौमिन मुमिनीन शिफ़ाउन लिमा फिस सुदूर यखरुजु मिन बुतूनिहा शराबुन मुख्तलिफुन अलवानुहु फीहि शिफ़ाउन लिन्नास वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन व इज़ा मरिज़्तु फहुव यशफ़ीन क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ा वयश्फि सुदूर कौमिन मुमिनीन शिफ़ाउन लिमा फिस सुदूर यखरुजु मिन बुतूनिहा शराबुन मुख्तलिफुन अलवानुहु फीहि शिफ़ाउन लिन्नास वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन व इज़ा मरिज़्तु फहुव यशफ़ीन क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ा वयश्फि सुदूर कौमिन मुमिनीन शिफ़ाउन लिमा फिस सुदूर यखरुजु मिन बुतूनिहा शराबुन मुख्तलिफुन अलवानुहु फीहि शिफ़ाउन लिन्नास वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन व इज़ा मरिज़्तु फहुव यशफ़ीन क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ा वयश्फि सुदूर कौमिन मुमिनीन शिफ़ाउन लिमा फिस सुदूर यखरुजु मिन बुतूनिहा शराबुन मुख्तलिफुन अलवानुहु फीहि शिफ़ाउन लिन्नास वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन व इज़ा मरिज़्तु फहुव यशफ़ीन क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ा वयश्फि सुदूर कौमिन मुमिनीन शिफ़ाउन लिमा फिस सुदूर यखरुजु मिन बुतूनिहा शराबुन मुख्तलिफुन अलवानुहु फीहि शिफ़ाउन लिन्नास वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन व इज़ा मरिज़्तु फहुव यशफ़ीन क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ा वयश्फि सुदूर कौमिन मुमिनीन शिफ़ाउन लिमा फिस सुदूर यखरुजु मिन बुतूनिहा शराबुन मुख्तलिफुन अलवानुहु फीहि शिफ़ाउन लिन्नास वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन व इज़ा मरिज़्तु फहुव यशफ़ीन क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ा वयश्फि सुदूर कौमिन मुमिनीन शिफ़ाउन लिमा फिस सुदूर यखरुजु मिन बुतूनिहा शराबुन मुख्तलिफुन अलवानुहु फीहि शिफ़ाउन लिन्नास वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन व इज़ा मरिज़्तु फहुव यशफ़ीन क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ा वयश्फि सुदूर कौमिन मुमिनीन शिफ़ाउन लिमा फिस सुदूर यखरुजु मिन बुतूनिहा शराबुन मुख्तलिफुन अलवानुहु फीहि शिफ़ाउन लिन्नास वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन व इज़ा मरिज़्तु फहुव यशफ़ीन क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ा वयश्फि सुदूर कौमिन मुमिनीन शिफ़ाउन लिमा फिस सुदूर यखरुजु मिन बुतूनिहा शराबुन मुख्तलिफुन अलवानुहु फीहि शिफ़ाउन लिन्नास वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन व इज़ा मरिज़्तु फहुव यशफ़ीन क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ा वयश्फि सुदूर कौमिन मुमिनीन शिफ़ाउन लिमा फिस सुदूर यखरुजु मिन बुतूनिहा शराबुन मुख्तलिफुन अलवानुहु फीहि शिफ़ाउन लिन्नास वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन व इज़ा मरिज़्तु फहुव यशफ़ीन क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ा वयश्फि सुदूर कौमिन मुमिनीन
للمؤمنين شفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين شفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين شفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين شفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين شفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين شفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين شفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين شفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين شفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين شفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين شفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين شفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين شفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين شفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين شفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين شفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين شفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين شفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين شفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين شفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين شفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين شفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء.